अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। सामीन किराम, आपने गुज़श्ता रोज़ एतिकाफ़ से मुताल्लिक़ कुछ मसाइल सुने थे। मज़ीद वजाहत की जा रही है। सबसे पहले एतिकाफ़ करने वाले अपने जहन में ये चीज़ रख लें कि एतिकाफ़ का मकसद क्या है। यकसोई खिलवत में अल्लाह से अपना राब्ता मजबूत करना। लेकिन आम तौर पर क्या देखने में आता है मुख्तलिफ मसाजिद में कि एतिकाफ़ करने वाले खुद ही ये मस्जिद के उस कोने में, ये उधर उस कोने में, ये सहन में, ये अंदर, ये बाहर, 4-5 मिलकर के और जो दुनिया भर की बातें कर रहे हैं, ये एतिकाफ़ नहीं है। ये एक गैदरिंग है, ये एक खेल कूद तमाशा है जो आप पार्क में भी जाकर के अंजाम दे सकते हैं। मस्जिद में आए हैं और ये भी याद रखिएगा एतिकाफ़ होता ही मस्जिद में है। जब आप मस्जिद में आए हैं तो व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये सब मस्जिदें अल्लाह के लिए हैं। फिर आपका आना, आपका बैठना, आपका यहाँ उठना और बैठना, चलना और फिरना, खाना और पीना, सोना और जागना, ये सारा का सारा अल्लाह के लिए होगा। फिर आप दुनियादारी के अंदर कतई तौर पे मशगूल नहीं होंगे और इधर उधर के तमाशे देखने के लिए और कोने कुतरों में बैठ कर के और ये खेल कूद नहीं करेंगे, बल्कि ज़्यादातर वक्त अपने खेमे के अंदर गुजारें। नमाज के लिए आप बाहर आ गए खेमे से, नमाज के बाद दरस हो रहा है, कुछ वो सुन लें ताकि आपकी इस्लाह हो सके और सुनकर के फिर अपने खेमे में चले जाएं। आप कुरान पाक की कसरत से तिलावत करें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजें, अपने गुनाहों को बार बार याद करके अपनी आंखों से आंसू के कुछ कतरे बहा करके अल्लाह की बारगाह में माफ़ी तलब करें, इस्तिग़फ़ार करें। रब फरमाता है अस्तग़फ़िरूनी अग़फ़िर लकुम, तुम मुझसे माफ़ी मांगो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। यहाँ एतिकाफ़ में हमारे आने का मकसद ही ये है कि हम अपने आप को गुनाहों से पाक साफ कर लें और आगे के लिए अज़म कर लें कि अब इन गुनाहों के करीब नहीं जाएंगे। अगर जन्नत का हुसूल चाहते हैं, अगर एतिकाफ़ अल्लाह की बारगाह में कबूल करवाना चाहते हैं, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करना चाहते हैं, अल्लाह को अपने से राज़ी करना चाहते हैं, अपनी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल करना चाहते हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक आपने एतिकाफ़ करना होगा। सुन्नत 10 दिन का यानी आखिरी अशरे का हो सकता है, वो 9 दिन हो या 10 दिन हो, आखिरी अशरा है, आखिरी रमज़ान के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ करना ये सुन्नत है। लेकिन बाज़ भाई उनको अपने कामकाज की वजह से या और किसी मजबूरी की वजह से टाइम नहीं मिल पाता और वो पूरे आखिरी अशरा नहीं बैठ सकते, तो अगर वो चंद दिन लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं, लेकिन वो सुन्नत वाला एतिकाफ़ उस मकाम को नहीं पहुँचेंगे। ये याद रखिएगा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी अशरे का एतिकाफ़ बताया है और जो आखिरी अशरे में पूरा मुकम्मल एतिकाफ़ कर रहे हैं, उस मकाम को, उस दर्जे को नहीं पहुंच सकेंगे। लेकिन जायज़ है अगर कोई इससे कम दिनों में बवजह मजबूरी एतिकाफ़ करना चाहे, इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल करने वाला है। फिर उसी के साथ साथ ये भी याद रखिए आप कि रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया वला तुबाशिरूहुन्ना व अंतुम आकिफूना फिल मसाजिदी, तुम मसाजिद के अंदर एतिकाफ़ कर रहे हो तो तुमने मुबाशरत नहीं करनी अपनी बीवियों से, उनसे अलग रहना है तुमने। वो अलहदा बात है, कोई बीवी आपके पास कोई चीज़ पहुंचाने के लिए आ गई, दुआ सलाम हो गई, वो अलहदा बात है, लेकिन बीवी से मुबाशरत नहीं करनी,
اس سے گریز کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا۔ اور اسی آیت سے یہ بھی پتہ لگا کہ اعتکاف ہوتا ہی مسجد میں ہے۔ رمضان کا جو اعتکاف کیا جائے گا وہ مسجد کے علاوہ کہیں اور نہیں ہوگا، جیسا کہ فقہ حنفیہ کا چورن بیچنے والے ملاؤں نے یہ تماشا لگایا ہوا ہے عورتوں کے لیے کہ نہیں جی تم اپنے گھر میں بیٹھو، مسجد میں جانے کی ضرورت نہیں، باہر نکلو گی فتنہ ہوگا۔ پارکوں میں لے جائیں گے مولوی لوگ گھمانے کے لیے، شادیوں میں لے جائیں گے باہر اپنی بیویوں کو، لیکن اللہ کے گھر میں آنے سے روکتے ہیں۔ اور ان کو وہ حدیث یاد آتی ہے کہ جی وہ غالباً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا یا کسی اور نے کہ اگر اس کنڈیشن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ لیتے، اب آپ ہوتے تو آپ منع کر دیتے۔ یہ ان کا اپنا ذاتی خیال تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ان کو یاد نہیں آتی۔ آپ نے فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ عن المساجد، یہ اللہ کی لونڈیوں کو جو عورتیں آ رہی ہیں مسجدوں میں ان کو آنے سے روکو نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم مسجد نہیں جایا کرو، نماز گھر میں ہی پڑھ لیا کرو، لیکن وہ جاتی رہیں۔ کیوں جاتی رہیں؟ کہ امیر المومنین نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کے رسول نے منع کیا ہے۔ اگر وہ یہ کہہ دیتے اور یہ ثابت کر دیتے تو وہ بیوی رک جاتی یقیناً، لیکن ان کی اپنی رائے تھی اور بیوی کی یہ رائے تھی کہ اللہ کے رسول نے اجازت دی ہے، لہذا میں تو مسجد میں جا کر کے نماز پڑھوں گی۔ تو اعتکاف جو ہے یہ عورتیں گھر میں نہیں کریں گی، یہ آخری عشرے کا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی ایک آدھ دن کا اپنے طور پر اعتکاف کرنا چاہے، یہ وہ سنت اعتکاف نہیں ہے، منت مانی ہوئی تھی۔ جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی سے فرمایا کہ میں نے یہ منت مانی تھی، میرا یہ کام ہو گیا تو میں بیت اللہ کا ایک دن کا اعتکاف کروں گا، تو آیا وہ میں کروں یا نہیں۔ اسلام لانے کے بعد انہوں نے یہ پوچھا کہ زمانہ جاہلیت میں میں نے یہ منت مانی تھی، آپ نے فرمایا کہ ہاں یہ منت تم پوری کرو، تو ایک دن کا انہوں نے اعتکاف کیا۔ اس سے علماء یہ واضح طور پر بیان کرتے ہیں کہ آخری عشرے کا رمضان کا اعتکاف کرنا تو سنت ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی ایک آدھ دن کرنا چاہے وہ کہیں بھی کر سکتا ہے، لیکن سنت والے اعتکاف کا اس کو اجر و ثواب نہیں ملے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام اعتکاف میں بیٹھنے والوں کی عبادات قبول فرمائے، اور میں اعتکاف والوں سے یہ درخواست کروں گا کہ بالخصوص غزہ والوں کے لیے، فلسطینیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے جو ان کے خون سے ندیاں کھیلی جا رہی ہیں، ان کے خون سے ہولیاں کھیلی جا رہی ہیں، ندیاں بہائی جا رہی ہیں ان کے خون کی، ان کے لیے ضرور دعا کیجیے گا رو دھو کر کے کہ یا اللہ ان کی مدد فرما دے اور غیب سے، اور یہود و نصارہ کو تہس نہس کر دے۔